अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। यह रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ हाजिर है हुमैरा राना और अब्दुल कदीर। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत आज इस्लामाबाद में आला सतह के एक इजलास में आम शहरियों को सहूलत फराहम करने के लिए स्मगलरों, ज़ख़ीरा अंदोज़ों और मुनाफ़ाखोरों के खिलाफ सख्त इक़दामात के पुख्ता अज़्म का इजहार किया गया। बरी फौज के सरबराह ने इजलास से खिताब करते हुए मुल्की मईशत की बेहतरी के लिए हुकूमती इक़दामात की हिमायत के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का यकीन दिलाया। अमरीका के सदर ने वज़ीर आज़म के नाम एक ख़त में पाकिस्तान की नई मुंतखब हुकूमत को मुबारकबाद दी और दोनों मुल्कों के दरमियान शराकतदारी को मज़ीद मुस्तहकम करने का अज़्म ज़ाहिर किया। सदर मुमलिकत ने ईरान के साथ दो तरफा तिजारत का हजम बढ़ाने के लिए माल के बदले माल की तिजारत और माशी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने पर जोर दिया है। वज़ीर ख़जाना ने कहा है कि हुकूमत टैक्स के निज़ाम में ढांचा जाती इस्लाहात करते हुए कलील और दरमियानी मुद्दत की हिकमत अमली पर काम कर रही है। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि हुकूमत बिशाम में दहशत गर्दों के हमले के मुलज़िमान को इंसाफ के कटहरे में लाने के लिए पुरअज़्म है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बलोचिस्तान से जनरल नशिस्तों पर बिला मुकाबला मुंतखब होने वाले सेनेटर्स का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पंजाब की वज़ीर आला ने काश्तकारों की सहूलत के लिए मोहम्मद नवाज शरीफ किसान कार्ड मंसूबा शुरू करने का ऐलान किया है। बलोचिस्तान के वज़ीर आला ने कहा है कि वफाकी और सूबाई हुकूमतें सूबे के मसाइल के हल के लिए यकसां मौक़िफ़ रखती हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने मकबूजा जम्मू कश्मीर से भारतीय फ़ौज के मुकम्मल इनखला और काले कवानीन के खात्मे का मुतालबा किया है। सदर मुमलिकत ने आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि गजा के लिए इमदाद की मुसलसल फराहमी के लिए कोशिशें की जाएं और फ़लस्तीनियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाए। गजा में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान इसराइल की जारी बमबारी में 71 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। और आज स्टेज और टीवी के अदाकार लतीफ़ कपाडिया की 22वीं बरसी मनाई गई। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुल्क को मुआशी इस्तेहकाम की राह पर गामज़न करने के लिए स्मगलिंग, बिजली और टैक्स चोरी और दूसरी खामियों पर काबू पाने के लिए मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में एक इजलास की सदारत करते हुए कहा कि वफाकी और सूबाई हुकूमतें और मुसल्लह अफ़वाज समेत तमाम इदारों को रेवेन्यू, बिजली और गैस के शोबों में नक़ाइस के खात्मे के लिए मिलकर काम करना चाहिए। उन्होंने कहा कि स्मगलिंग की वजह से मुल्क की मईशत बुरी तरह मुतासिर हुई। वज़ीर आज़म ने कहा कि निगरान हुकूमत के दौर में बिजली के शोबे में 58 अरब रुपए की वसूली की गई, जबकि स्मगलिंग में भी कमी आई। उन्होंने कहा कि इससे साबित होता है कि अगर अज़्म मजबूत हो तो हर किस्म के चैलेंजेस से निपटा जा सकता है। शहबाज शरीफ ने कहा कि तरसीली नुकसानात के साथ मुल्क को सालाना 500 अरब रुपए की बिजली चोरी का सामना है। उन्होंने कहा कि गैस चोरी भी मईशत को नुकसान पहुँचा रही है। टैक्स निज़ाम में खामियों से मुतालिक गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि अरबों रुपए के महसूलात अब भी टैक्स दायराकार हिस्सा नहीं हैं। उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ ट्रिब्यूनल्स में 2700 अरब रुपए मालियत के टैक्स मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि इस रकम का निस्फ वापस लेकर गैर मुल्की कर्ज़ों पर पाकिस्तान के इन्हिसार को कम किया जा सकता है, जो मुल्क में सरतान के इलाज के मज़ीद हस्पतालों की तामीर, तालीम के शोबे और बुनियादी ढांचे की बेहतरी के लिए भी काफ़ी होंगे। शहबाज शरीफ ने कहा कि हुकूमत ने निज़ाम की तंजीम नौ और हर किस्म की खराबियों पर नज़र रखने का फ़ैसला किया और इस हवाले से कोई सियासी अफसर शाही का असर रसूख बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को मुकम्मल तौर पर डिजिटल खतूत पर उस्तवार किया जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क को मुस्बत समत में गामज़न करने के लिए ट्रिब्यूनल्स के सरबराहान का मेरिट पर तकर्रुर किया जाएगा। शहबाज शरीफ ने मुख्तलिफ किस्म के चैलेंजेस से निपटने और मुल्क को मुआशी इस्तेहकाम की राह पर गामज़न करने में मरबूत कोशिशों पर वज़राए आला, बरी फौज के सरबराह, चीफ सेक्रेटरीज और पुलिस के इंस्पेक्टर जनरल का शुक्रिया अदा किया। वफाकी काबीना के अरकान, बरी फौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मुनीर, सूबाई वज़राए आला और आला हुकूमती अहदेदारों ने इजलास में शिरकत की। इस मौके पर जनरल सैयद आसिम मुनीर ने मुल्की माशी बहाली के लिए हुकूमती इक़दामात में पाक फ़ौज की हिमायत की गैर मुतज़लज़ल अज़्म का यकीन दिलाया। हुकूमती इदारों की स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाई जारी है। तफसीलात के मुताबिक मुल्क भर में एक हफ्ते से जारी कार्रवाइयों में 18 मैट्रिक टन से ज़ायद खाद,
26 میٹرک ٹن سے زیادہ چینی، سگریٹ کے 288 ڈبے اور 962 کپڑے کے تھیلے اور ایرانی تیل برآمد کیا گیا۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے وزیراعظم محمد شہباز شریف کے نام ایک خط میں پاکستان کی نئی منتخب حکومت کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ صدر بائیڈن نے اپنے خط میں کہا کہ دونوں ملکوں کے لوگوں کے درمیان شراکت داری دنیا کی سلامتی کے لیے ناگزیر ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ پاکستان، دنیا اور خطے کو درپیش اہم چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے پاکستان کے ساتھ کھڑا رہے گا۔ امریکی صدر نے کہا کہ صحت عامہ، اقتصادی ترقی اور تعلیم سب کے لیے یقینی بنانا ایک مشترکہ ویژن ہے اور دونوں ملک اس ویژن کو فروغ دینے کے لیے مل کر کام کرتے رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ملک امریکہ پاکستان گرین الائنس فریم ورک کے ذریعے ماحول کو بہتر بنانے کے لیے اپنی شراکت داری کو مزید مستحکم بنائیں گے۔ جو بائیڈن نے پائیدار زرعی ترقی، آبی انتظام اور 2022 کے سیلاب کے تباہ کن اثرات سے بحالی کے لیے پاکستان کے ساتھ تعاون جاری رکھنے کا عزم ظاہر کیا۔ انہوں نے امریکہ اور پاکستان کے درمیان شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا بھی اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ملکوں کے عوام کے درمیان قریبی تعلقات کو مزید مستحکم کیا جائے گا۔ صدر آصف علی زرداری نے پاکستان اور ایران کے درمیان اقتصادی تعاون کی وسیع گنجائش کے پیش نظر اشیاء کے بدلے اشیاء کی تجارت اور اقتصادی تعلقات کو فروغ دینے پر زور دیا ہے۔ انہوں نے یہ بات پاکستان میں ایران کے سفیر ڈاکٹر رضا عامری مغدان سے گفتگو کرتے ہوئے کہی، جنہوں نے آج اسلام آباد میں ان سے ملاقات کی۔ صدر نے پاک ایران تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کا عزم ظاہر کرتے ہوئے دونوں ملکوں کو درپیش مشترکہ چیلنجز پر قابو پانے کے لیے مل کر کام کرنے پر زور دیا۔ ایرانی سفیر نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ پاک ایران تعلقات وقت کے ساتھ مضبوط تر ہو رہے ہیں اور دو طرفہ تجارتی حجم، بینکاری کے شعبے میں تعاون اور فضائی اور کاروباری روابط کو فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان وسطی ایشیا، یورپ اور ترکیہ کے ساتھ تجارت کے لیے چابہار زاہدان ریل روٹ سے استفادہ کر سکتا ہے۔ خزانہ کے وزیر محمد اورنگزیب نے ملک میں معاشی سرگرمیاں تیز کرنے کے لیے سرکاری اور نجی شعبے کی شراکت داری میں اضافے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے آج کراچی میں یوٹیلیٹی سٹورز کے دورہ کے موقع پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تمام اشیاء ضروریہ کا معیار یقینی بنایا جا رہا ہے اور اس معاملے پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ رمضان پیکج کے تحت 1200 موبائل یونٹس کے ذریعے عوام کو ریلیف دیا جا رہا ہے اور اس مقصد کے لیے 12.5 ارب روپے فراہم کیے گئے ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ تمام معاملات شفافیت یقینی بنانے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی مرکزی ڈیٹا بیس سے مدد لی جا رہی ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ اس سال گندم کی پیداوار میں اضافہ ہوگا۔ اس سے قبل وزیر خزانہ نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کراچی میں گھنٹی بجا کر کاروباری سرگرمیوں کا آغاز کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ حکومت ادارہ جاتی اصلاحات کے لیے مختصر اور درمیانی مدتی حکمت عملی پر کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایف بی آر میں ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کے آغاز، شفافیت کو یقینی بنانے اور ٹیکس وصولی بڑھانے کے لیے اس کے طریقہ کار کو ڈیجیٹلائز کرنے کے لیے اصلاحات کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اقتصادی ترقی کے فروغ میں سرمایہ کی منڈی بنیادی اہمیت رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت متعلقہ محکموں کے تعاون سے اقتصادی شرح نمو میں اضافے کے لیے سازگار ماحول پیدا کرے گی۔ مزید تفصیل ریڈیو پاکستان کراچی کے نمائندے الطاف پیرزادہ سے۔ آج کراچی میں پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی گونگ تقریب سے خطاب اور میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت کی پالیسیوں کے بدولت معیشت درست سمت میں آگے جا رہی ہے۔ انہوں نے اس ضمن میں نگران حکومت کے اقدامات کو بھی سراہا۔ محمد اورنگزیب نے کہا کہ ملک کی معیشت کی بہتری کے لیے 3 شعبوں کی فنانسنگ حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ 3 سیکٹر جو ہیں ان کو ہم نے آگے لے کر جانا ہے، ان کی فنانسنگ بڑھانی ہے، ایس ایم ای ہے، ایگریکلچر ہے اور ٹیک ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان آئی ایم ایف کے ساتھ طویل المدتی اور بڑا پروگرام چاہتا ہے جس کے لیے عملے کی سطح پر بات چیت مکمل ہو گئی ہے اور مزید بات چیت آئندہ مہینے کے وسط میں ہونی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت معیشت کو پائیدار استحکام کی طرف گامزن کرنے کے لیے 2 جہتی حکمت عملی پر کام کر رہی ہے۔ انہوں نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج اور چین کی اسٹاک مارکیٹوں کے درمیان تعاون اور رابطے بڑھانے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے بشام دہشت گرد حملے کے مجرموں کو کیفری کردار تک پہنچانے کے لیے حکومت کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے یہ بات اسلام آباد میں چینی سفارت خانے میں چین کی خصوصی تحقیقاتی ٹیم سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ وزیر داخلہ نے چینی تحقیقاتی ٹیم کو واقعے کی تحقیقات میں اب تک کی پیش رفت سے آگاہ کیا۔ اس موقع پر چینی شہریوں کی حفاظت اور مجموعی سیکیورٹی کے امور بھی زیر بحث آئے۔ وزیر داخلہ نے چینی سفیر سے بھی ملاقات کی اور انہیں بشام واقعے کی تحقیقات پر پیش رفت کے بارے میں بتایا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ فرنٹیئر، کانسٹیبلری اور قانون نافذ کرنے والے دیگر اداروں نے ملک میں امن کی بحالی کے لیے لازوال قربانیاں دی ہیں۔
उन्होंने फ्रंटियर कांस्टेबलरी हेडक्वार्टर पेशावर के दौरे के मौके पर फ्रंटियर कांस्टेबलरी के शुहदा को शानदार खिराज अक़ीदत पेश किया। बाद में FC हेडक्वार्टर पेशावर में एक इजलास की सदारत करते हुए वफाकी वज़ीर दाखिला ने मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए हुकूमत के आज़म का अयादा किया। वफाकी वज़ीर ने यादगार शुहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई और FC हेडक्वार्टर के लॉन में पौधा भी लगाया। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और टेलीमुआसलात की वज़ीर ममलिकत शंजा फातिमा ने पाकिस्तान की जानिब से आज़रबाईजान के साथ IT और टेलीकॉम के शोबे में ताल्लुकात कायम करने की ख्वाहिश का इज़हार किया है। उन्होंने इस ख्वाहिश का इज़हार आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान में आज़रबाईजान के सफ़ीर खिज़र फरदहोफ से गुफ्तगू करते हुए किया। शंजा फातिमा ने आज़रबाईजान के साथ नौजवानों के तबादले का प्रोग्राम शुरू करने की भी तजवीज़ दी। उन्होंने खुसूसन IT और टेलीकॉम के शोबे में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए पाकिस्तान के साजगार माहौल को भी उजागर किया। इलेक्शन कमीशन ने बलूचिस्तान की आम नशस्तों पर बिला मुकाबला मुंतखब होने वाले 7 सैनेटर्स के नामों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। मज़ीद तफसील रेडियो पाकिस्तान कोयटा के नुमाइंदे हुसैन फारूक की इस रिपोर्ट में। बलूचिस्तान से सेनेट की जनरल नशिस्तों पर 7 उम्मीदवार बिला मुकाबला कामयाब हो गए। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर बलूचिस्तान फरीद अफरीदी ने कहा है कि जनरल नशिस्तों पर अहमद खान, अनवर उल्ला काकड़, अहमद वली खान, जान मोहम्मद, सरदार मोहम्मद, उमर गोरगेज, सैदार खान, शाहजेब दुरानी बिला मुकाबला कामयाब हो गए, जबकि खवातीन नशिस्तों पर उसना बानो और रात जमाली बिला मुकाबला कामयाब हुए। इसी तरह टेक्नोक्रेट नशिस्तों पर बिलाल अहमद खान और मौलाना अब्दुल बिला मुकाबला कामयाब हो गए। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने किसानों के लिए मोहम्मद नवाज शरीफ किसान कार्ड प्रोजेक्ट शुरू करने का ऐलान किया है। आज लाहौर में खुसूसी इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि इस मंसूबे के तहत 5 लाख किसानों को 150 अरब रुपए के कर्जाजात आसान शराइत पर फराहम किए जाएंगे। मज़ीद तफसील रेडियो पाकिस्तान लाहौर के नुमाइंदे अतहर रसूल से। किसान कार्ड के जरिए 5 लाख छोटे काश्तकारों को मजमूई तौर पर 150 अरब रुपए मालियत के कर्जे दिए जाएंगे, जबकि बेहतरीन बीज, खाद और कीड़े मार अद्वियात की खरीदारी के लिए 30,000 रुपए फी एकड़ ज़राई कर्जा दिया जाएगा। नवाज शरीफ किसान कार्ड के जरिए मुख्तलिफ किस्म की सब्सिडी भी फराहम की जाएगी, जबकि सूबे भर में निजी शोबे के इश्तराक से मिसाली ज़राई मराकज़ कायम किए जाएंगे। इस हवाले से इजलास के दौरान वज़ीर आला का कहना था कि पहले मरहले में हर जिला में एक मिसाली ज़राई मरकज बनाया जाएगा, जिससे काश्तकारों को जाली खाद और अद्वियात से छुटकारा हासिल होगा। वज़ीर आला ने महकमा ज़राअत को हर फसल की पैदावार और डिमांड के मुकम्मल अदाद शुमार मुरतब करने की हिदायत की। इजलास के दौरान चीन के ताउन से ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में 2 अरब रुपए की लागत से रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर कायम करने का भी फैसला किया गया। पंजाब हुकूमत ने पीर से पूरे सूबे में बच्चों को हिफाजती टीके लगाने के लिए खुसूसी मुहिम के आगाज़ का ऐलान किया है। आज एक बयान में सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर ने कहा कि सूबे की तमाम 3,572 यूनियन काउंसिल्स इस मुहिम में हिस्सा लेंगी। सूबाई वज़ीर ने वालिदैन पर जोर दिया कि वो अपने बच्चों को हिफाजती टीके लगवाएं। खैबर पख्तूनख्वा काबीना का इजलास आज पेशावर में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत हुआ। मज़ीद तफसील रेडियो पाकिस्तान पेशावर के नुमाइंदे फलक नियाज से। काबीना इजलास ने जम अजला में पुलिस को गाड़ियों और दीगर जदीद सिक्योरिटी आलात की फराहमी के लिए 7.6 अरब रुपए से ज्यादा की मंजूरी दी। इजलास में सूबे में मुस्तहिक अफराद को ईद पैकेज देने की भी मंजूरी दी गई, जिसके तहत सूबाई असम्बली के हर हल्के में 1000 मुस्तहिक अफराद को 10-10 हजार रुपए दिए जाएंगे। इजलास में पाकिस्तान डिजिटल सिटी के क़याम के लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड और स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन अथॉरिटी के माबैन मुआहिदे की भी मंजूरी दी गई। सूबाई काबीना ने पुख्तनख्वा एनर्जी डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और एग्जीक्यूटिव कमेटी के अराकीन की तैनाती के लिए क़वायद व ज़वाबित की भी मंजूरी दी। सिंध हुकूमत ने बहबूद तालीम फ़ंड के तहत 3,157 वज़ाइफ की मंजूरी दी है। ये मंजूरी सिंध के वज़ीर तालीम सैयद सरदार शाह की ज़ेर सदारत कराची में एक इजलास में दी गई। इस मौके पर खिताब करते हुए सरदार शाह ने कहा कि वज़ाइफ देने का मकसद मुस्तहिक तलबा की मदद करना है। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने कहा है कि वफाकी हुकूमत और बलूचिस्तान की हुकूमत सूबे के मसाइल हल करने के हवाले से यकसा मौक़िफ़ रखती है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में इत्तेहादी सियासी जमातों के रहनुमाओं के हमरा एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान की रियासत बलूचिस्तान में शोरशी ख़तरात और वजूहात की रोकथाम के लिए ज़रूरी इक़दाम कर रही है। सरफराज बुगटी ने कहा कि बलूचिस्तान में शोरिश की कई वजूहात हैं, तब हुकूमत अच्छे नज़्म व नसक के ज़रिए इस मसले को हल करने की कोशिश कर रही है। उन्होंने गवादर तुर्बत में दहशतगर्द हमलों को नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की तारीफ़ की।
آج ٹانگ کے علاقے بدھا میں نامعلوم دہشت گردوں کی فائرنگ سے ایک پولیس اہلکار شہید ہو گیا۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے واقعے کی شدید مذمت کی۔ انہوں نے سوگوار خاندان سے ہمدردی کا اظہار کیا اور شہید اہلکار کے لیے دعا کی۔ بھارت میں حضرت مجدد الفسانی کے عرس میں شرکت کے خواہشمند زائرین کی قرآن اندازی آج اسلام آباد میں ہوئی۔ عرس میں شرکت کے لیے ملک بھر سے تقریباً 400 درخواستیں موصول ہوئی تھیں۔ مجموعی درخواستوں میں سے 300 زائرین کو صوبائی کوٹے کے مطابق چنا گیا۔ قرآن اندازی کے نتائج وزارت مذہبی امور اور بین المذاہب ہم آہنگی کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دیے گئے ہیں۔ کامیاب درخواست گزاروں کو SMS کے ذریعے بھی اطلاع دی جائے گی۔ اگلے مرحلے میں زائرین بھارتی ویزے کے لیے آن لائن فارم مکمل کر کے اور وزارت صحت کو اپنے پاسپورٹ بھیجیں گے۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ پاکستان نے ایک مرتبہ پھر کہا ہے کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی عالمی امن اور سلامتی کے قیام کے حوالے سے اپنا کردار ادا کرے۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مشن کے کونسلر نعیم صابر خان نے ان خیالات کا اظہار نیو یارک میں اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹرز میں ایک مباحثے کے دوران کیا۔ کونسلر نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی، پائیدار ترقی، دہشت گردی اور تخفیف اسلحہ جیسے عالمی خدشات کو دور کرنے میں جنرل اسمبلی کے کلیدی کردار کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ کونسلر نعیم صابر خان نے جنرل اسمبلی کی قراردادوں پر عمل درآمد کی نگرانی کے لیے ایک مؤثر طریقہ کار وضع کرنے کی بھی تجویز دی۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں و کشمیر سے بھارتی فوجیں کے مکمل انخلاء اور تمام کالے قوانین منسوخ کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے یہ بیان بھارتی وزیر داخلہ امیت شاہ کے حالیہ بیان کے رد عمل میں دیا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ان کی حکومت جموں کشمیر میں نافذ آرمڈ فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ کو منسوخ کرنے اور علاقے میں تعینات فورسز اہلکاروں کی تعداد میں کمی لانے پر غور کر رہی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے امیت شاہ کے بیان کو سیاسی چال قرار دیا، جس کا مقصد عالمی برادری کو گمراہ کرنا ہے، اور افسوس ظاہر کیا کہ بھارتی رہنما ایک طرف کالے قوانین کو منسوخ کرنے کی بات کر رہے ہیں، جبکہ دوسری طرف کشمیریوں کی گرفتاریوں، تشدد اور بے رحمانہ قتل کے لیے ان قوانین کا بے دریغ استعمال جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ادھر کشمیر میڈیا سروس کی طرف سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مودی حکومت کشمیریوں کو ان کی شناخت اور ثقافت سے محروم کرنے کے مذموم منصوبے کو تیزی سے آگے بڑھا رہی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی حکومت مقبوضہ علاقے میں قبل از اسلام کی ہندو تہذیب و تمدن کو زندہ کرنے کے RSS اور BJP کے منصوبے پر عمل پیرا ہے۔ رپورٹ میں کشمیریوں پر زور دیا گیا کہ وہ تحریک آزادی اور کشمیریوں کی شناخت کے خلاف مودی حکومت کی سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے اپنی صفوں میں اتحاد و اتفاق کو فروغ دیں۔ صدر پاکستان آصف علی زرداری نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ غزہ کو امداد کی آزادانہ فراہمی اور غزہ کی پٹی میں فلسطینی شہریوں کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے کوششیں کرے۔ وہ پاکستان میں فلسطین کے سفیر احمد جواد ربی سے باتیں کر رہے تھے، جنہوں نے آج اسلام آباد میں ان سے ملاقات کی۔ صدر نے کہا کہ پاکستان کے فلسطین کے ساتھ تاریخی تعلقات ہیں اور وہ اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑا رہے گا اور اس کے لیے تمام فورمز پر آواز اٹھائے گا۔ انہوں نے فلسطینی عوام کی اسرائیلی تسلط کے خلاف طویل جدوجہد پر ان کی بہادری اور حوصلے کو سراہا۔ صدر نے کہا کہ پاکستان فلسطینی عوام کے لیے خوراک اور ادویات سمیت اضافی امدادی اشیاء بھیجے گا۔ سفیر نے تعلیم کے شعبے میں پاکستان کی مدد کو سراہا اور کہا کہ پاکستانی تعلیمی اداروں سے 50,000 سے زائد فلسطینیوں نے مختلف شعبوں میں گریجویشن کی۔ عالمی عدالت انصاف نے اسرائیل کو حکم دیا ہے کہ وہ غزہ میں فوری ضرورت کی بنیادی خدمات اور امداد کی فراہمی کی اجازت دے۔ ہیگ میں عالمی عدالت کا یہ حکم ایسے وقت میں آیا جب جنوبی افریقہ نے عدالت کو درخواست کی کہ وہ جنوری میں اسرائیل کو جاری کردہ حکم پر عمل درآمد کرائے۔ ادھر اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ غزہ میں المناک صورتحال اب قحط میں تبدیل ہو رہی ہے۔ محصور غزہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی بمباری سے اب تک 71 فلسطینی شہری شہید ہو چکے ہیں۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ سال 7 اکتوبر سے اب تک شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 32,600 سے تجاوز کر چکی ہے۔ گزشتہ 5 ماہ کے دوران غزہ میں 75,000 سے زائد فلسطینی شہری زخمی ہوئے ہیں۔ شام کے شمالی شہر حلب پر اسرائیلی حملوں میں کم از کم 38 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ شام میں اسرائیلی حملوں میں شدت آئی ہے اور اب تک کا سب سے بڑا جان لیوا حملہ ہے۔ بھارت میں کانگریس پارٹی نے الزام عائد کیا ہے کہ بھارتی حکومت کی جانب سے ان پر 18 ارب روپے سے زائد اضافی ٹیکس کی ادائیگی کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے تاکہ عام انتخابات سے پہلے پارٹی کو کمزور کیا جا سکے۔ کانگریس نے محکمہ انکم ٹیکس کے نوٹس کو ٹیکس کی دہشت گردی قرار دیتے ہوئے اس کے خلاف عدالت سے رجوع کرنے کا اعلان کیا ہے۔
भारत में 19 अप्रैल से 1 जून के दरमियान 7 मराहिल में आम इंतखाबात होंगे। आप सुन रहे हैं रेडियो खबरनामा। अब पेश हैं खेलों की खबरें। बाबर आजम पाक फौज के ताउन से काकुल एबटाबाद में जारी फिटनेस कैंप का हिस्सा बन गए हैं। कैंप में टीम की तैयारी पर तवज्जो मरकूज है, जिसका मकसद खिलाड़ियों की जिस्मानी और जहनी मजबूती को बढ़ाना है। तरबियती कैंप अगले माह की 8 तारीख को ख़त्म होगा। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान 5 T20 मैचों की सीरीज़ के लिए ऑनलाइन टिकटों की फ़रोख्त आज शुरू हो गई है। टिकट वेबसाइट्स pcb.tcs.com.pk पर बुक करवाए जा सकते हैं। सीरीज़ के 3 मैच रावलपिंडी और 2 मैच लाहौर में खेले जाएंगे। सीरीज़ अगले माह की 18 तारीख से शुरू होगी। पीसीबी आउटलेट एड्रेस के साथ टिकटों की फ़रोख्त का ऐलान बाद में करेगी। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के T20 सीरीज़ के लिए आयरलैंड के दौरे के शेड्यूल की तस्दीक हो गई है। पाकिस्तानी टीम 10, 12 और 14 मई को डबलिन में क्लंटोयर के मकाम पर आयरलैंड के मद्दे मुकाबिल होगी। सीरीज़ जून में ICC T20 आलमी कप के सिलसिले में तैयारियों का हिस्सा होगी। आयरलैंड के दौरे के बाद पाकिस्तान टीम बरतानिया का दौरा करेगी, जहां वो T20 आलमी कप के 4 मैच खेलेगी। ख़वातीन का एशिया कप 19 जुलाई को श्रीलंका के शहर डम्बुला में शुरू होगा, जो 28 जुलाई तक जारी रहेगा। पाकिस्तान और भारत की ख़वातीन क्रिकेट टीमें 21 जुलाई को डम्बुला में मद्दे मुकाबिल होंगी। पाकिस्तान की ख़वातीन टीम 19 जुलाई को नेपाल और 23 जुलाई को मुत्तहिदा अरब अमारात के खिलाफ मैच खेलेगी। टूर्नामेंट का फाइनल 28 जुलाई को खेला जाएगा। पाकिस्तान को ग्रुप ए में रखा गया है, जिसकी दीगर टीमें भारत और नेपाल और मुत्तहिदा अरब अमारात में हैं। ग्रुप बी बांग्लादेश, श्रीलंका, मलेशिया और थाईलैंड पर मुश्तमिल है। और पंजाब के खेलों और उमूर नौजवानान के वज़ीर फैसल अयूब खोखर ने कहा है कि हॉकी के खेल की बहाली पंजाब हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। आज लाहौर में खेलों की मुमताज़ शख्सियात के एक वफ़द से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड सूबे में हॉकी के फ़रोग़ के लिए ज़िला की सतह पर मराकज़ कायम करेगा। उन्होंने कहा कि मुल्क में हॉकी का बेपनाह टैलेंट मौजूद है और हमें उभरते हुए हॉकी के खिलाड़ियों के लिए तवील मुद्दती मनसूबाबंदी और मुनासिब सहूलियात और वसाइल फराहम करने की ज़रूरत है। ये तो थी खेल की दुनिया से कुछ खबरें, और अब आपको लिए चलते हैं तिजारत की दुनिया में। पाकिस्तान में उज़्बेकिस्तान के सफ़ीर ऐबक आरिफ उस्मानोव और वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान ने मुआशी और तिजारती ताल्लुकात बढ़ाने पर जोर दिया है। इस्लामाबाद में एक इजलास में उज़्बेक सफ़ीर ने सियाहत में मज़ीद तिजारत के तजर्बे की तारीफ़ की और 2 तरफ़ा तिजारत में इजाफ़े के लिए उनकी सलाहियत पर एतमाद का इज़हार किया। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान देरीना दोस्ताना ताल्लुकात पर जोर देते हुए उज़्बेकिस्तान के सफ़ीर ने कहा कि कारोबार और हुकूमत की सतह पर मुआहिदों के ज़रिए मुख्तलिफ शोबों में मुआशी ताउन में इजाफ़ा नागुज़ीर है। उन्होंने कहा कि उज़्बेकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा और नायब वज़ीर तिजारत जल्द पाकिस्तान का दौरा करने का इरादा रखते हैं। इख्तितामी हफ्ता पर आदाद शुमार के मुताबिक हफ्तावार महंगाई की शरह में 0.09% कमी रिकॉर्ड की गई। पाकिस्तान इदारा शुमारियात की आदाद शुमार के मुताबिक गुज़श्ता हफ्ते महंगाई की शरह 323.50 पॉइंट्स रिकॉर्ड की गई थी, जिसमें कमी होकर अब 323.20 पॉइंट्स कमी रिकॉर्ड की गई है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज मंदी का रुझान देखा गया कि ASE 100 इंडेक्स 137 पॉइंट्स की कमी के बाद मार्केट के इख्तिताम पर 67,005 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मजमूई तिजारती हजम 313 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस रिकॉर्ड किया गया, जबकि कल 421 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस का लेन देन हुआ था। आज PIA कंपनी के सबसे ज़्यादा 39 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस का कारोबार हुआ। आज मजमूई तौर पर 343 कंपनीज के हिस्सेस का लेन देन हुआ, जिसमें से 136 कंपनीज के हिस्सेस की कीमतों में इजाफा, 188 में कमी, जबकि 19 कंपनीज के हिस्सेस की कीमतों में इस्तेहकाम देखा गया। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसी के दरमियान शरह तबादला ये रही। अमरीकी डॉलर कीमत ख़रीद 277 रुपये 3 पैसे, कीमत फ़रोख्त 277 रुपये 53 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग 349 रुपये 29 पैसे, 349 रुपये 94 पैसे। यूरो 298 रुपये 80 पैसे, 303 रुपये 9 पैसे। सऊदी रियाल 73 रुपये 83 पैसे, 73 रुपये 98 पैसे। UAE दिरहम 75 रुपये 41 पैसे, 75 रुपये 56 पैसे, जबकि जापानी जन कीमत ख़रीद 1 रुपये 77 पैसे और कीमत फ़रोख्त 1 रुपये 80 पैसे। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 1,99,078 रुपये रही। कराची पोर्ट ट्रस्ट पर गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 1,05,394 मीट्रिक टन सामान की नकलो हमल हुई, जिसमें 56,873 मीट्रिक टन बरामदी और 48,521 मीट्रिक टन दरामदी सामान शामिल था। ये थीं तिजारती खबरें, और अब सुनते हैं फ़न की दुनिया से कुछ खबरें।
ٹی وی اور اسٹیج کے ممتاز اداکار لطیف کپاڈیا کی 22ویں برسی آج منائی گئی۔ وہ 27 مارچ 1934 کو پیدا ہوئے۔ لطیف کپاڈیا نے اپنے کیریئر کا آغاز اسٹیج اداکار کے طور پر کیا اور بعد ازاں پی ٹی وی ڈراموں میں کام شروع کیا۔ ان کے مشہور ٹی وی ڈراموں میں قصہ سوتے جاگتے کا، ایک دن کا سلطان، بارش، 50-50، نادان نادیہ اور شکست آرزو شامل ہیں۔ لطیف کپاڈیا نے متعدد فلموں میں بھی اداکاری کے جوہر دکھائے۔ حکومت پاکستان نے انہیں 2001 میں تمغہ حسن کارکردگی سے نوازا۔ خیبر پختونخوا میں عید الفطر کے موقع پر 4 پشتو فلمیں ریلیز ہونے کا امکان ہے۔ فلم کے ڈائریکٹرز اور پروڈیوسرز نے پروڈکشن کا معیار، ڈائیلاگ، کاسٹ، لوکیشن اور موسیقی کے بارے میں کافی امید ظاہر کی ہے۔ اے پی پی سے گفتگو کرتے ہوئے اداکار اور فلم ڈائریکٹر ارباز خان نے کہا کہ پشتو فلمیں بھرپور کاروبار کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ نئی فلموں کی ریلیز سے فلمی صنعت کو بحال کرنے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ پشتو فلموں کے پروڈیوسرز اور فنکار مشکل وقت میں بھی پرعزم رہے، سینما کو فعال رکھا اور لوگوں کو تفریح فراہم کی۔ یہ تو تھی فن کی دنیا سے کچھ خبریں، اور اب قدیر سے سنتے ہیں کہ سائنس کی دنیا میں کیا ہو رہا ہے۔ پیغام رسانی کے لیے دنیا کی مقبول ترین اپلیکیشن واٹس ایپ نے صارفین کو بڑی خوشخبری سنا دی۔ تفصیلات کے مطابق میٹا کی ذیلی پیغام رساں اپلیکیشن واٹس ایپ کے اینڈرائڈ بیٹا ویژن میں ایک نئے آرٹیفیشل انٹیلیجنس شارٹ کٹ کا اضافہ کیا گیا ہے۔ اینڈرائڈ ہیڈ لائن نامی ویب سائٹ کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ یہ اے آئی شارٹ کٹ واٹس ایپ کے اوپر موجود ہوگا، جسے صارفین مختلف سوالات کے جواب جاننے اور مختلف موضوعات کی تفصیلات جاننے کے لیے استعمال کر سکیں گے۔ ٹیسلا اور اسپیس ایکس کے بالک ایلن مسک نے اپنی پہلی اے آئی پروڈکٹ گروک متعارف کرا دی ہے، جو بنیادی طور پر ایک چیٹ بوٹ ہے۔ ایلن مسک نے چیٹ جی پی ٹی کے مقابلے میں اپنی اے آئی کمپنی قائم کر دی ہے۔ ایلن مسک نے ایکس پر اس کا اعلان کرتے ہوئے بتایا کہ بہت جلد یہ چیٹ بوٹ ایکس پریمیم پلس صارفین کو دستیاب ہوگا۔ ابھی اس چیٹ بوٹ کا بیٹا ویژن محدود افراد کے لیے جاری کیا گیا ہے۔ یہ تھی سائنس کی دنیا سے چند خبریں۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں ماہر موسمیات عمران احمد صدیقی سے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران استور اور بگروٹ میں 5 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ ہنزا میں 4، بنجی میں 3، اسکردو میں 2، چلاس میں 1، دروش میں 6، کاکول مالم جبہ اور پٹن میں 5، میرخانی میں 4، کڑی دوپٹہ میں 5، راولاکوٹ میں 3، مظفر آباد میں 1، کوئٹہ میں 4، سبی میں 3، جوب میں 2، سیالکوٹ میں 4، راولپنڈی میں 2، منڈی بہاؤدین اور مری میں 2، حافظ آباد، کوٹ ادو اور ملتان میں 1 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ آج مٹھی میں 39 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ شہید بے نظیر آباد میں 38 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اسلام آباد میں آج زیادہ سے زیادہ 28 ڈگری رہا، جبکہ مری میں 15، لاہور میں 33، کراچی میں 31، پشاور میں 30، کوئٹہ میں 22، مظفر آباد میں 22، گلگت میں 20 اور سری نگر میں 15 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر، بالائی اور وسطی پنجاب، اسلام آباد اور شمالی بلوچستان میں آندھی جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ وقفے سے بارش اور بالائی علاقوں میں پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر ژالہ باری کی بھی توقع ہے۔ بالائی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں چند مقامات پر موسلادھار بارش کی توقع ہے، جبکہ ملک کے جنوبی علاقوں میں آندھی جھکڑ چلنے کا امکان ہے۔ خبرنامہ ختم کرنے سے پہلے اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سماعت کیجیے۔ وزیر اعظم کے زیر صدارت آج اسلام آباد میں اعلیٰ سطح کے ایک اجلاس میں عام شہریوں کو سہولت فراہم کرنے کے لیے اسمگلروں، ذخیرہ اندوزوں اور منافع خوروں کے خلاف سخت اقدامات کے پختہ عزم کا اظہار کیا گیا۔ بحری فوج کے سربراہ نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ملکی معیشت کی بہتری کے لیے حکومت اقدامات کی حمایت کے غیر متزلزل عزم کا یقین دلایا۔ امریکہ کے صدر نے وزیر اعظم کے نام ایک خط میں پاکستان کی نئی منتخب حکومت کو مبارکباد دی اور دونوں ملکوں کے درمیان شراکت داری کو مزید مستحکم کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ اور صدر مملکت نے ایران کے ساتھ 2 طرفہ تجارت کا حجم بڑھانے کے لیے مال کے بدلے مال کی تجارت اور معاشی تعلقات کو فروغ دینے پر زور دیا ہے۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے محمد وسیم، سپروائزر شعبہ اردو ہنا شاہد، مدیر ہوم ڈیسک حماد کیانی، مدیر فورن ڈیسک طارق آوان، نیوز پروڈیوسر عبد الباسط خان، مدیر اعلیٰ رانا غلام مصطفیٰ، نگران اعلیٰ امان اللہ سپرا، پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک
पर आप न्यूज़ पर खबरनामा की बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कर सकते हैं। अब्दुल कदीर खान, हुमैरा राना अपनी न्यूज़ टीम के हमरा आपसे चाहते हैं इजाज़त। अल्लाह हामी नासिर।